पाकिस्तान दुश्मनी में भारत सफारती आदाब भी भूल गया। मुशीर खारजा सरताज अजीज को सिक्योरिटी उमूर का बहाना बनाकर अमृतसर में गोल्डन टेम्पल का दौरा और प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से रोक दिया गया। हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस के रुकन मुमालिक ने दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी को खित्ते के लिए सबसे बड़ा खतरा करार दे दिया। कॉन्फ्रेंस का 33 नुकाती मुश्तरका एलामिया जारी। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए आलमी सतह पर ताउन और दीगर मुमालिक के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत से गुरेज करने पर इत्तफाक। अफगान मुहाजिरीन की मेहमान नवाजी पर पाकिस्तान और ईरान के किरदार की तारीफ। महज इल्जाम तराशियों से दहशतगर्दी का मसला हल नहीं होगा। कश्मीर तनाज़े के हल के बगैर खित्ते में अमन का कयाम मुमकिन नहीं। नई दिल्ली में तैनात पाकिस्तानी हाई कमिश्नर अब्दुल बासित की मीडिया से गुफ्तगू। खैबर एजेंसी की वादी तीराह में सिक्योरिटी फोर्सेस की फिजाई कार्रवाई। 12 दहशतगर्द मारे गए, मुतादिद ठिकाने तबाह। कोई अपनी जाती ख्वाहिश पर वजीर आजम नहीं बन सकता। आइंदा इंतखाबात में आवाम जिसे चाहेंगे मुंतखब करेंगे। वजीर मुमलिकत मरियम औरंगजेब ने कहा है कि बिलावल भुट्टो जरदारी अभी सियासत में नए हैं। वजीर आजम नवाज शरीफ से रहनुमाई हासिल करें। बिलावल भुट्टो जरदारी ने 4 मुतालबात दोहराते हुए कहा है कि अगर मुतालबात तस्लीम ना हुए तो 27 दिसंबर के बाद दमादम मस्त कलंदर होगा। 2018 में वजीर आजम बनने की ख्वाहिश भी जाहिर कर दी। कराची समेत सिंध भर में सिंधी सकाफत का दिन रिवायती जोशो जज्बे से मनाया गया। रंगारंग तकरीबात, बड़ों के साथ बच्चे भी पुरजोश दिखाई दिए। मलाइशिया के वजीर आजम नजीब रजाक ने रोहिंग्या मुसलमानों पर मजालिम को नस्लकुशी करार दे दिया। अक़वाम मुत्तहिदा से फौरी मुदाखलत का मुतालबा। कहते हैं कि मलाइशिया हर सूरत मजलूम मुसलमानों का दिफा करेगा। बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं, पाकिस्तान दुश्मनी में भारत सिफारती आदाब भी भूल गया है और मुशीर खारजा सरताज अजीज को अमृतसर में हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर मीडिया से बातचीत करने से भी रोक दिया। भारतीय हुकाम ने आलमी सिफारती आदाब को पसे पुश डालते हुए मुशीर खारजा सरताज अजीज से नारवा सलूक किया और सिक्योरिटी खदशात का बहाना बनाकर न सिर्फ उन्हें गोल्डन टेम्पल का दौरा करने से रोक दिया बल्कि न्यूज कॉन्फ्रेंस भी नहीं करने दी गई। हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस के रुकन मुमालिक ने दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी को खित्ते के लिए सबसे बड़ा खतरा करार देते हुए इसके खात्मे के लिए ताउन के फरोग पर जोर दिया है। अमृतसर में होने वाली 2 रोजा हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस का 33 नुकाती मुश्तरका एलामिया जारी कर दिया गया है। एलामिये में दहशतगर्दी के खात्मे के लिए 2 टोक मौक़िफ़ अपनाते हुए ये कहा गया है कि दहशतगर्दी या इंतहा पसंदी चाहे किसी भी शक्ल में हो काबिल कबूल नहीं। इसके खात्मे के लिए तमाम इलाकाई और आलमी ताकतों को मिलकर काम करना होगा। एलामिये के मुताबिक दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए दहशतगर्दों की महफूज पनाहगाहों का भी खात्मा जरूरी है। एलामिये में अफगानिस्तान की बिगड़ती हुई सूरत हाल पर तशवीश का इजहार किया गया है। शुरका ने अफगान महाजिरीन की मेजबानी करने पर पाकिस्तान और ईरान के किरदार की तारीफ की। उन्होंने इस बात पर इत्तफाक किया कि अफगानिस्तान में अमन के क़याम और महाजिरीन की महफूज आबादकारी तक मेजबान मुमालिक पनाह गुज़ीनों को अपने मुमालिक में रखें। कॉन्फ्रेंस के एलामिये में आलमी बरादरी से अफगान महाजिरीन के लिए दिल खोल कर इमदाद करने की भी अपील की गई है। कॉन्फ्रेंस में इंसानी हुकूक से मुतालिक आलमी मंशूर पर अमल दरामद करने का अज़्म भी किया गया। कहा गया है कि आइंदा बरस हार्ट ऑफ एशिया की 6ठी वज़ारती कॉन्फ्रेंस की मेजबानी ईरान करेगा।
اور آپ کو بتائیں مشیر خارجہ سرتاج عزیز نے الزامات لگانے کے بجائے خطے میں امن کے لیے تنازعات کو باہمی مذاکرات کے ذریعے حل کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ افغانستان میں امن کے لیے کسی ایک ملک پر انحصار کرنے کی بجائے متفقہ لائحہ عمل اختیار کیا جائے۔ بھارت کے شہر امرتسر میں ہارٹ آف ایشیا کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے مشیر خارجہ سرتاج عزیز کا کہنا تھا کہ تنازعات کے پرامن حل سے علاقائی تعاون کو فروغ ملے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان افغانستان میں امن کے لیے ہر ممکن تعاون کے لیے تیار ہے، تاہم افغانستان الزامات کی بجائے علاقائی تعاون اور رابطوں کو فروغ دے۔ سرتاج عزیز نے کہا کہ لائن آف کنٹرول اور ورکنگ باؤنڈری پر بھارتی جارحیت کے باوجود پاکستان کی ہارٹ آف ایشیا کانفرنس میں شرکت اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان افغانستان سمیت خطے کے پائیدار امن کے لیے سنجیدہ ہے۔ مشیر خارجہ سرتاج عزیز نے امرتسر میں چینی نائب وزیر خارجہ کونگ یوانگ یو اور افغان صدر اشرف غنی سے الگ الگ ملاقاتیں کی ہیں۔ یہ ملاقاتیں ہارٹ آف ایشیا کانفرنس کی سائیڈ لائن پر ہوئی ہیں۔ چین کے نائب وزیر خارجہ کونگ یوانگ یو سے ملاقات کے دوران دو طرفہ تعلقات سمیت اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مشیر خارجہ سرتاج عزیز نے افغان صدر اشرف غنی اور بھارتی مشیر برائے قومی سلامتی امور سے بھی الگ الگ ملاقاتیں کی، جن میں خطے کی صورتحال پر بات چیت کی گئی۔ اور آپ کو بتائیں پاکستان نے واضح کیا ہے کہ محض الزام تراشیوں سے دہشت گردی کا مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ افغانستان کو کالعدم تحریک طالبان اور اس کی قیادت کے خلاف کارروائیاں کرنا ہوں گی۔ امرتسر میں ہارٹ آف ایشیا کانفرنس کے اختتام پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے نئی دہلی میں تعینات پاکستانی ہائی کمشنر عبدالباسط کا کہنا تھا کہ خود مختاری اور برابری کی سطح پر بھارت کے ساتھ مذاکرات کے لیے ہمہ وقت تیار ہیں، تاہم مذاکرات کی پیشکش کو کبھی کمزوری نہ سمجھا جائے۔ انہوں نے واضح کیا کہ مسئلہ کشمیر کے حل کے بغیر خطے میں امن کا قیام ممکن نہیں۔ ایک سوال کے جواب میں ہائی کمشنر عبدالباسط کا کہنا تھا کہ کالعدم تحریک طالبان کے مراکز اور قیادت افغانستان میں ہے، امید ہے افغانستان ان کے خلاف کارروائی کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کو ذمہ دار ٹھہرانے سے بات نہیں بنے گی، دہشت گردی کے خاتمے کے لیے تمام ممالک کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ اور یہاں آپ کو بتائیں خیبر ایجنسی میں سیکیورٹی فورسز کی فضائی کارروائی میں 12 دہشت گرد ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے وادی تیرہ میں دہشت گردوں کے ٹھکانوں پر بمباری کی، جس کے نتیجے میں 12 دہشت گرد ہلاک اور 5 زخمی ہو گئے۔ ذرائع کے مطابق فضائی کارروائی میں دہشت گردوں کے کئی ٹھکانے بھی تباہ ہوئے۔ اطلاعات و نشریات کی وزیر مملکت مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ کوئی اپنی ذاتی خواہش پر وزیر اعظم نہیں بن سکتا۔ 2018 کے عام انتخابات میں عوام جس سے منتخب کریں گے وہی وزیر اعظم بنے گا۔ کراچی پریس کلب میں میٹ دی پریس سے خطاب کرتے ہوئے مریم اورنگزیب کا کہنا تھا کہ بلاول بھٹو زرداری ابھی سیاست میں نئے ہیں، وزیر اعظم نواز شریف سے رہنمائی حاصل کریں۔ ان کا کہنا تھا کہ جو 4 مطالبات بلاول بھٹو نے پیش کیے ہیں ان پر پہلے سندھ میں عمل درآمد کرایا جائے تاکہ صوبے میں امن و امان کی صورتحال میں بہتری آئے۔ وزیر مملکت نے کہا کہ موجودہ دور حکومت میں لوڈ شیڈنگ میں واضح کمی آئی ہے اور انشاءاللہ توانائی کا مسئلہ ہمیشہ کے لیے حل ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ حکومت آزادی اظہار کی حامی ہے، تاہم صحافت بھی ذمہ دارانہ ہونی چاہیے۔ حکومت مثبت تنقید کا خیر مقدم کرتی ہے، تاہم کچھ ٹی وی چینلز صرف کردار کشی کی صحافت کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کو مؤثر پالیسی سازی کے لیے میڈیا کی رہنمائی کی ضرورت ہے۔ وزیر مملکت کا کہنا تھا کہ صحافیوں اور ان کی ملازمتوں کے تحفظ کے لیے مناسب اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے ایک بار پھر حکومت کے سامنے اپنے مطالبات رکھتے ہوئے کہا ہے کہ اگر مطالبات منظور نہ ہوئے تو 27 دسمبر کے بعد دمادم مست قلندر ہوگا۔ بلاول ہاؤس لاہور میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے بلاول بھٹو زرداری نے حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے کہا کہ نون لیگ کا ایکشن پلان ناکام ہو چکا، نیشنل ایکشن پلان پر وزیر داخلہ چودھری نثار کو استعفیٰ دے دینا چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر حکومت نے 4 مطالبات نہ مانے تو پھر 27 دسمبر کے بعد ملک بھر میں دمادم مست قلندر ہوگا۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ اگر جیالوں نے ان کا ساتھ دیا تو 2018 میں وہ وزیر اعظم ہوں گے۔
वफाकी वज़ीर खजाना इसहाक डार ने पायदार तरक्की के लिए टैक्स वसूलियों में इजाफे को नागुज़ीर करार दिया है। वज़ीर खजाना की ज़ेर सदारत आज इस्लामाबाद में इजलास हुआ, जिसमें टैक्स वसूलियों के अहदाफ और FBR के हवाले से मामलात पर गौर किया गया। चेयरमैन FBR ने वज़ीर खजाना को टैक्स वसूलियों के हवाले से आगाह किया। इसहाक डार ने गुज़िश्ता 3 साल में टैक्स वसूलियों में 60% इजाफे पर FBR के इक़दामात को सराहा। उन्होंने हिदायत की कि रवां साल टैक्स वसूलियों के हदफ के हसूल के लिए कोशिशें तेज की जाएं। और आपको बताएं, कराची समेत सिंध भर में सिंधी सकाफत का दिन रिवायती जोशो जज्बे से मनाया गया। रैलियां निकाली गईं और कल्चरल शोज का भी निकाद हुआ। तफसीलात जानते हैं मुनीर साकी से। मनाज़र कराची के हैं, जहां सिंधी टोपी और अजरक का दिन बड़े जोश और जज्बे के साथ मनाया गया। सकाफती डे की तकरीबात में बूढ़े, जवान और बच्चे अजरक टोपी और खवातीन सिंधी सकाफती खुसूसी लिबास पहनकर शरीक हुई। कराची प्रेस क्लब में मुनक्किद किए गए मरकजी सकाफती प्रोग्राम में मारूफ गुलकारा शाजिया खुश्क और दीगर फनकारों ने सुर बखेरे तो हाजरीन झूम उठे। शहरियों का कहना था कि वो अपनी सकाफत पर फख्र करते हैं और यह दिन ईद की तरह मनाते हैं। हम इस दिन को बहुत अच्छे तरीके से मनाना चाहिए हमें, और एकता का मतलब बताना चाहिए कि असल एकता का मतलब क्या है। जैसे ईद आती है ना, वैसे आज कल्चर डे हमारी ईद जैसे है। सिंधी सकाफत का दिन मुख्तलिफ सियासी जमातों ने भी अपने अपने अंदाज से मनाते हुए सकाफत को उजागर करने को वक्त की अहम जरूरत करार दिया। गवर्नर सिंध और वजीर आला सिंध ने भी अपने पैगामात में सूबे के अवाम को सकाफती दिन पर मुबारकबाद दी। कैमरामैन हबीबुल्लाह के साथ मुनीर साकी, ए न्यूज़ कराची। और आपको बताएं, खानानी एंड कालिया मनी एक्सचेंज ग्रुप के मालिक जावेद खानानी को नमाज जनाजा के बाद कराची में सपुर्दे खाक कर दिया गया है। नमाज जनाजा कराची के इलाके गुजरी में अदा की गई, जिसमें ताजिर बरादरी, अहले इलाका और अजीजो अकारिब ने शिरकत की। जावेद खानानी बहादुराबाद में 8 मंजिला जेर तामीर इमारत से गिर कर जाँ बहक हो गए थे। दूसरी जानिब पुलिस ने वाक़े को खुदकुशी करार दिया है, जबकि मुतवफ़्फ़ी के अहले खाना के मुताबिक जावेद खानानी की मौत करंट लगने के बायस हुई। पुलिस ने जेरे तामीर इमारत पर काम करने वाले मजदूरों से पूछताछ शुरू कर दी है।